वेलकम बैक नाज़रीन ब्रेक में हमें ज्वाइन किया है ज़फ़र इकबाल झगड़ा साहब ने, PMLN के सेक्रेटरी जनरल हैं। वेलकम टू द प्रोग्राम झगड़ा साहब। नाज़रीन फ़ोन लाइन पर हमारे साथ जस्टिस वजूद्दीन साहब हैं, जस्टिस शाइख उस्मानी साहब हैं। हम वजूद्दीन साहब से शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वजूद्दीन साहब। वजूद्दीन साहब ये फरमाइएगा कि इम्यूनिटी का क्लॉज अगर ख़त्म करना हो तो उसका तरीक़ाकार क्या? कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करना पड़ेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट की कोई भी जजमेंट उस क्लॉज को ख़त्म नहीं कर सकती? बिल्कुल नहीं कर सकती ख़त्म जी? बिल्कुल नहीं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन को बनाना और बिगाड़ना तो पार्लियामेंट का काम है। अब जो पिटिशंस 2 दायर हुई हैं ये आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से, और उसमें ये कहा गया एक इंजीनियर जमील की तरफ से है जो हेड हैं कम्युनिस्ट पार्टी के पाकिस्तान के, और दूसरी खालिद ख्वाजा साहब की तरफ से। दोनों कह रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशन में प्ली ये है कि आर्टिकल 248 अन इस्लामिक है, इसको ख़त्म किया जाए। देखें, मैं समझता हूं कि एक ये बिला वजह की कंट्रोवर्सी है, क्योंकि मेरे इल्म में कोई ऐसा केस नहीं है जिसमें कि किसी मुल्क में रिटन कॉन्स्टिट्यूशन हो और किसी भी कोर्ट ने उस कॉन्स्टिट्यूशन के किसी प्रोविजन को नलिफाई किया हो। तो ये ज़रा सा कुछ मुझे एम्बिशियस प्रोसीडिंग्स लग रही हैं। अदालतों का काम ये है कि अगर वो मुख्तलिफ कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस में इनकन्सिस्टेंसी देखते हैं तो उनको रिकंसाइल करने की कोशिश करते हैं, और यही तरीक़ाकार राइज है। एक मरतबा मैं जब सिंध हाई कोर्ट का जज था तो वहाँ मैंने एक फ़ैसला किया था जिसमें मैंने ये कहा था कि कॉन्स्टिट्यूशन के सारे प्रोविजंस इक्वल स्टेटस के हामिल नहीं होते। कुछ प्रोविजंस ऐसे होते हैं कि जिनकी प्री एमिनेंस होती है, और दूसरे नॉर्मल और इस तरह के प्रोविजंस होते हैं। तो जो प्रोविजंस के बुनियादी होते हैं उनको सबकत हासिल होती है दीगर प्रोविजंस के ऊपर, लेकिन हाई कोर्ट की फुल बेंच ने और फिर बाद में सुप्रीम कोर्ट ने भी इस व्यू से एग्री नहीं किया था, और कहा कि तमाम जो क्लॉजेज हैं इक्वल वेटेज होता है उनका। ये तो नहीं कहा कि इक्वल वेटेज होता है, लेकिन ये कहा कि सारे प्रोविजंस को रिकंसाइल किया जाना चाहिए और एक प्रोविजन की बुनियाद पे दूसरे को स्ट्राइक डाउन नहीं कर सकते। फिर इस सूरत में शाइख उस्मानी साहब आप फरमाइएगा कि जो अगर पिटिशन ऐसे दायर हुए हैं कोर्ट में तो उनको एडमिट होना चाहिए कोर्ट में, जो कहा कि अन इस्लामिक और स्ट्राइक डाउन करें आर्टिकल 248 को। नहीं, वो एडमिट तो होंगे या नहीं होंगे ये तो मैं कह नहीं सकता, वो तो यकीनन कोर्ट पे डिपेंड करता है कि एडमिट करेंगे कि नहीं करेंगे। लेकिन जो जस्टिस वजूद्दीन साहब ने जो फरमाया बिल्कुल सही फरमाया कि कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन को नॉर्मली कोर्ट्स उसको स्ट्राइक डाउन नहीं कर सकती, और ऐसा कम से कम पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री में तो ऐसी कोई चीज़ नहीं है। तो अब जो इनकी पिटिशन जो गई हैं वहाँ पर मसलन उन्होंने कहा है कि वो इस्लाम के प्रिंसिपल के मुनाफी हैं, तो वो सही है, लेकिन वो कोर्ट उसको उस बेसिस पर स्ट्राइक डाउन नहीं कर सकती। तो जहाँ तक 248 तो यकीनन स्टैंड करेगा, ये ज़रूर सुप्रीम कोर्ट कर सकती है कि 248 को इंटरप्रेट कर सकती है, और उसमें कोई ऐसी चीज़ और भी रीड कर सकती है जो कि सुप्रीम कोर्ट चाहे। मसलन ये हो सकता है कि शायद कोर्ट ये कहे कि ये जो NAB की प्रोसीडिंग्स जो उनके सामने जाएंगी ये क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स में नहीं आती, ये शायद एक इंटरप्रिटेशन हो सकती है। तो इस तरह से वो इम्यूनिटी उनकी बरकरार नहीं रहेगी, या कोई और ऐसी चीज़ वो कह सकते हैं। लेकिन जहाँ तक कि इंस्टीट्यूशन का ताल्लुक है, वो इंस्टीट्यूट तो ऑलरेडी हो चुके हैं केसेस, तो वो आप कौन से केसेस की बात कर रहे हैं? जो 8 केसेस ऑलरेडी इंस्टीट्यूट हुए हुए हैं नैब के केसेस, या आप जो उन्हीं की बात कर रहे हैं ना? जी जी, इनकी केसेस की बात कर रहे हैं कि देखिए यहाँ पे जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है 2482 में वो लिखा हुआ है
کہ no criminal proceedings whatsoever shall be instituted or continued against the president. تو اب یہ کیسز جو ہیں یہ تو پہلے ہی انسٹیٹیوٹ ہو سکے ہیں، تو انسٹیٹیوٹ والی تو بات نہیں ہے، انسٹیٹیوٹ تو ہو جائیں گے، ریوائو بھی ہو جائیں گے جی، لیکن وہ کنٹینیو نہیں کر سکیں گے اس 248 کے تحت. اب یہ الگ بات ہے کہ اگر سپریم کورٹ اس کو انٹرپریٹ کرے کہ یہ کیسز کرمنل پروسیڈنگز ان کو نہیں کہہ سکتے، شاید یہ ایک آرگومنٹ ہو سکتی ہے، تو اس صورت میں تو وہ کنٹینیو ہو سکتے ہیں. سوئس کیس جو تھا وہ بہرحال منی لانڈرنگ کا وہ ایک کرمنل کیس تھا، لیکن تو آپ دونوں کی پھر یہ رائے ہے کہ جہاں تک سپریم کورٹ کا تعلق ہے تو ان اینی کیس انٹرپریٹیشن کی باتیں اسٹرائک ڈاؤن کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے. جی بالکل صحیح ہے، لیکن جو سوئٹزرلینڈ میں جو کیسز ہیں اس کے متعلق جو سپریم کورٹ نے اپنے آرڈر میں لکھا ہے، ججمنٹ میں لکھا ہے، تو صرف یہ لکھا ہے کہ آپ ان کو لکھیں کہ وہ دوبارہ کیس شروع کریں. اب وہ یہ ان کی اپنی ثوابدید پر ہے سوئس کورٹس کی کہ وہ اس کو کریں گے کہ نہیں کریں گے اپنے قانون کے تحت، کیونکہ عام طور سے یہ امیونٹی جو ساورن کی امیونٹی ہوتی ہے وہ عام طور سے اویلیبل نہیں ہوتی ہیومن رائٹس کیسز میں اور ایک دو اور ڈفرنٹ ٹائپ کے کیسز میں. تو اس صورت میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شاید منی لانڈرنگ کے جو چارجز ہیں اور ان کے خلاف تو ایگریویٹڈ منی لانڈرنگ کا چارج جو اپیلٹ کورٹ نے ان کے خلاف کیا تھا، تو اس صورت میں شاید وہ نہ ہو. یہ ڈپینڈ کرتا ہے ان کے اپنے قانون پر، لیکن جہاں تک کہ پاکستانی گورنمنٹ کا تعلق ہے ان پہ لازم ہے کہ وہ سوئس گورنمنٹ کو لکھیں کہ وہ کیس دوبارہ شروع کریں. بہت بہت شکریہ ہمارے سے بات کرنے کا. جھگڑا صاحب، ہم ابھی یہ لیگل پوائنٹ پہ آتے ہیں ایس ایم ظفر صاحب اور شیخ صاحب سے، خاص طور پہ ایس ایم ظفر صاحب جو انہوں نے کہا کہ سوئس جو کورٹ میں کیس ہے اس کو ہمیں ریکویسٹ کرنا ہوگا بیسڈ آن دا ججمنٹ، لیکن وہ تو کلیئرلی کرمنل کیس ہے. تو میں اس پر آپ سے بھی سوال کرنا چاہوں گی. جھگڑا صاحب، نواز شریف صاحب کی جو ہم نے کلپ چلائی شروع میں، انہوں نے یہ فرمایا کہ اگر میں ہوتا تو میں امیونٹی نہ لیتا اور میں چلے جاتا، سامنے پیش ہوتا، لیکن پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ وہ بہرحال جو ان کی پوزیشن ہے، لیکن پی ایم ایل این کی جو لیڈرشپ ہے وہ اٹ از آن بورڈ ود دا گورنمنٹ آف پاکستان کی جو پوزیشن ہے کہ امیونٹی اس وقت حاصل ہے پریزیڈنٹ صاحب کو. یہ بات درست ہے؟ دیکھیے جی، جہاں تک امیونٹی ان کو حاصل ہے اس سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا کیونکہ وہ آئین کہہ رہا ہے، لیکن جہاں تک مورلی ایک انسان باؤنڈ ہوتا ہے جی، اسی کے تحت میاں صاحب نے 2 روز پہلے پشاور میں میرے رہائش گاہ پہ یہ بات ہوئی تھی، ہماری میٹنگ تھی پروونشل آرگنائزنگ کمیٹی کی، اور اس کے بعد جو پریس بریفنگ میاں صاحب کر رہے تھے تو اس میں یہ بات انہوں نے کہی، کیونکہ سوال تھا کہ کیا کرنا چاہیے صدر کو. تو انہوں نے کہا کہ اگر ان کی جگہ میں جی ہاں، انہوں نے بڑی کلیئرلی کہا کہ اگر میں تو میں تو کورٹس کو فیس کرتا ہے. اٹ واز ویری کلیئر. ٹھیک ہے ناظرین، اس پوائنٹ پر ہم ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد بات کرتے ہیں. سوال یہ ہے کہ ذاتی طور پر جیسے میاں نواز شریف صاحب نے کہا مورلی ایک پوزیشن وہ لے سکتے ہیں، اور ہم نے یہ بھی سنا کہ لوگوں نے کہا کہ جو اسلامک دور تھا اس میں خلفائے راشدین کورٹ میں جاتے تھے. سوال یہ ہے کہ وہ ایگزامپلز ہیں اور ایک مورل پوزیشن ہے، لیکن آگے بڑھیں گے ہم پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کو مد نظر رکھتے ہوئے، اسی پر گفتگو کو جاری رکھتے ہیں، لیکن ایک بریک کے بعد.